अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल कुर्लुस उस्मान सीज़न 4 एपिसोड 95 के बारे में। वीडियो को शुरू करने से पहले आप सबसे गुजारिश है, अगर आप नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। आज की एपिसोड का आगाज़ कुछ इस तरह से होता है। ओलोफ अपने साथियों के साथ किले में मौजूद होता है और कहता है कि तुर्गुत बहुत गुस्से में है, वो उस्मान साहब के साथ यहाँ पर हमला ज़रूर करेगा। दान इस पर कहता है, आपको लगता है कि वो हमला करेंगे? ओलोफ कहता है, बिल्कुल वो हमला करेंगे। अगर वो हमला नहीं करेंगे तो उल्टा हम उन पर हमला कर देंगे। अभी ये बातचीत जारी होती है कि वालदा सुल्ताना गुस्से से अंदर दाखिल होती हैं और ओलोफ से कहती है कि तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई ओलोफ, तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई मुझसे पूछे बिना ऐसा कदम उठाने की। फिर वो गुस्से से अपना खंजर उसकी गर्दन पे रख देती है। ओलोफ कहता है, वालदा सुल्ताना मैं आपका ही इंतज़ार कर रहा था। वालदा सुल्ताना कहती है, क्या तुम अपनी मौत का इंतज़ार कर रहे थे? हाँ ओलोफ। ओलोफ कहता है, मैं अपनी मौत का इंतज़ार नहीं कर रहा। मौत का इंतज़ार वो लोग करेंगे जिन्होंने मुझसे मेरे साथियों को छीना, जिन्होंने कांता कोज़नूस को मारा। हाँ वालदा सुल्ताना, मैं उस्मान से सब कुछ छीन लूँगा। एनागोल किला तो अभी सिर्फ शुरुआत है, मैं उससे वो सब कुछ छीन लूँगा, उसे तबाह बर्बाद कर दूँगा। और ये सब कुछ मैं आपके लिए कर रहा हूँ वालदा सुल्ताना। ये कहने के बाद ओलोफ खड़ा हो जाता है और वालदा सुल्ताना को बैठने के लिए कहता है। दूसरी तरफ उस्मान साहब अपने अहले खाना से कह रहे होते हैं कि नईमान पहले कोनिया में रुकेगा, फिर यहाँ पर हमला कर देगा। बाला खातून कहती है, कितने आदमी होंगे उसके पास? उस्मान साहब बताते हैं, लगभग 40,000। बुरहान कहता है, ये बहुत ज़्यादा है जनाब, हम कैसे हमला करेंगे? इसके बाद कोहनूर कहता है, जनाब आप हुक्म दे तो हम कोनिया पर जाकर उस पर हमला कर दें। उन पर हमला करने के बाद हम वापस यानी शहर आएंगे और यहाँ पर ताकत हासिल करने के बाद फिर हमला करेंगे। उस्मान साहब कहते हैं, नहीं, ये बासंतीनियों की सुस्त फौज नहीं है, ये मंगोल हैं, इनकी तश्कीलात भी हमारे जैसी है, हम इनसे भाग नहीं सकते। उस पे कहता है, तो फिर हम क्या करेंगे जनाब? उस्मान साहब कहते हैं कि हम अल्लाह ताला से रुजू करेंगे। हमारी जंग एक जैसी है लेकिन हमारे दिल ईमान से बड़े हुए हैं। इसके बाद उस्मान साहब बुरहान से कहते हैं, नक्शा लेके आओ बुरहान। बुरहान नक्शा लेकर आता है। फिर वो सब नक्शे के पास बैठ जाते हैं। नक्शा देखने के बाद उस्मान साहब कहते हैं, 40,000 फौज, उनको यहाँ पे पहुँचते पहुँचते 5 दिन लगेंगे। बुरहान तुम एक ऐसा दस्ता तैयार करो जो शहादत के जाम के लिए हर वक्त तैयार रहते हैं, ताकि वो उनको वहाँ पर जाके उनसे लड़ना शुरू करें और ताकि उनकी रफ्तार जो है वो धीमी हो जाए। कोहनूर कहता है, तो जनाब हमारे वो सिपाही तो वापस नहीं आ सकेंगे। उस्मान साहब कहते हैं, मैं जानता हूँ, लेकिन रियासत का ख्वाब बेनाम सिपाहियों के नाम से ही उभरता है। जाके उन्हें बता दो बुरहान और ये दस्ता तैयार करो। ला खातून कहती है, तो क्या हम इससे रोक सकेंगे उन्हें? उस्मान साहब कहते हैं, ये हम उन्हें रोकने के लिए नहीं बल्कि उनकी रफ्तार को आहिस्ता करने के लिए कर रहे हैं। बाला खातून, आप बाजियान के साथ मिलकर खंदक तैयार करोगी और जगह जगह खंदक खोदी जाएंगी। जो जो आपके साथ जाना चाहते हैं उनको आप साथ लेके जाएंगी। बाला खातून कहती है, जैसा आपका हुक्म जनाब। ये कहने के बाद उस्मान साहब कुछ सोचने लग जाते हैं और कहते हैं, अब मुझे जाना होगा। जानिब इसमें सुल्ताना ओलोफ से कहती है, तुम्हारी और तुम्हारे साथियों की ज़िंदगी मेरे कब्ज़े में है, मैं तुम लोगों को यहाँ पे दफन कर दूंगी अगर तुमने मेरे हुक्म के बगैर कुछ किया। ओलोफ कहता है, दफन तो हम उनको करेंगे जो हमारे मुखालिफ हैं। आपने उसकी एक टांग को जख्मी कर दिया है, दूसरी टांग को मैं करूँगा, फिर हम उसकी गर्दन काट देंगे। अस्मियान सुल्ताना कहती है, बिल्कुल हम ऐसा ही करेंगे, लेकिन वक्त आने पर। ओलोफ कहता है कि तुर्गुत किले के आसपास ही है, वो जानता है कि वो अकेला इस किले पर हमला नहीं कर सकता। वो बहुत जल्द उस्मान के साथ मिलकर यहाँ पर हमला करेगा, फिर मैं उस्मान और तुर्गुत दोनों को ख़त्म कर दूंगा। वालदा सुल्ताना कहती है, उस्मान और तुर्गुत का सर उतारने से पहले तुम उन दोनों को मेरे पास लेके आओगे। ओलोफ कहता है, ठीक है। फिर वालदा सुल्ताना कहती है, लेकिन तुम एनागोल के लोगों को कुछ नहीं कहोगे। ओलोफ कहता है, यहाँ पर ईसाई और मुसलमान दोनों रहते हैं, मैं इन सब को कुछ नहीं कहूँगा, ये लोग अमन से रहेंगे। अभी यहाँ पे ये बातचीत जारी होती है कि आरजे अंदर आता है और कहता है, वालदा सुल्ताना, नईमान और उसकी फ़ौज कोनिया पहुँच चुकी है। वालदा सुल्ताना खड़ी हो जाती है और कहती है, तुम मुझे उनके पल पल की खबर दोगे। इसके बाद वो ओलोफ से कहती है, ओलोफ ये किला तुम्हारे पास मेरी अमानत है, मेरा साया यहाँ पर रहेगा, कोई भी गलती करने की कोशिश ना करना। ये कहने के बाद वालदा सुल्ताना वहाँ से चली जाती हैं। और दूसरी जानिब उस्मान साहब नक्शे पर सबको समझा रहे होते हैं। कहते हैं, यकूब साहब, जानदार साहब और करासी बे, मुझे इन सब के पास जाना होगा क्योंकि हमारी अकेली फ़ौज नाइमान के खिलाफ लड़ने के लिए काफ़ी नहीं होगी।
جاندار صاحب ہمارے سب سے زیادہ قریب ہے۔ اس پر ملعون خاتون کہتی ہے، عثمان صاحب کیا جاندار صاحب اسماء سلطانہ کے وفادار نہیں ہیں؟ آپ کو لگتا ہے کہ وہ ہم انہیں قائل کر سکیں گے؟ عثمان صاحب کہتے ہیں، جب مسئلہ ترکوں کی زمین کا ہو تو تمام ترکوں کو اکٹھا ہونا ہوگا، مجھے لگتا ہے وہ ہماری بات ضرور مانیں گے۔ عثمان صاحب کہتے ہیں، میرے پاس کچھ ایسا ہے کہ جسے میں اسے قائل کر لوں گا۔ بالا خاتون کہتی ہے، اگر وہ قائل نہ ہوئے تو ہم کیا کریں گے؟ عثمان صاحب کہتے ہیں، ہم اکیلے ہوں یا ہمارے ساتھ کوئی ہو، اگر ہم سے کسی کا نقصان ہوتا ہے تو وہ سب کا نقصان ہوگا۔ کوہ نور کہتا ہے، یہ سرداران تو ہمیشہ سونے کی تلاش میں رہتے ہیں جناب، مجھے نہیں لگتا وہ ہمارا ساتھ دیں گے۔ عثمان صاحب کہتے ہیں، میں جانتا ہوں، لیکن ہم ان کے دلوں میں نور کا ایمان بڑھیں گے، جو لوگ اس قابل ہوں گے ایمان کو سمجھیں گے، وہ ہمارا ساتھ دیں گے۔ اگر وہ سب مضبوط ایمان والے ہوں گے تو ہمارا ساتھ دیں گے، اور اگر ایسا ہو جاتا ہے تو منگول تک تو کیا، ہم تبریز تک جائیں گے۔ ابھی یہ بات چیت جاری ہوتی ہے کہ ایک سپاہی اندر آتا ہے اور کہتا ہے، عثمان صاحب، ترگو صاحب آپ سے ملنا چاہتے ہیں۔ عثمان صاحب کہتے ہیں، ٹھیک ہے، اور وہ ان سب سے کہتے ہیں، آپ سب یہاں سے جائیں، میں ترگو صاحب سے اکیلے میں بات کرنا چاہتا ہوں۔ عثمان صاحب کے کہنے کے بعد سب لوگ وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ ادھر دوسری جانب اوکتم بے اور بیندر بے کو دکھایا جاتا ہے۔ بیندر بے کہتا ہے، میں نے سنا ہے آپ اپنی بیٹی کی شادی کرنے جا رہے ہیں۔ اوکتم صاحب کہتے ہیں، ہاں، میں اپنی بیٹی کی شادی کرنے جا رہا ہوں۔ بیندر بے کہتا ہے، ممکن ہے 40,000 فوج منگول کی پہنچنے سے پہلے آپ اپنی بیٹی کی شادی کی تقریب مکمل کر لیں گے۔ یہ خاتون یہ سننے کے بعد کہتی، ان تمام فیصلے کے پیچھے والدہ سلطانہ ہے۔ بیندر بے کہتا ہے، اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو۔ اس کے بعد وہ اوکتم صاحب سے کہتا ہے، عثمان آپ کا رشتہ دار بننے چاہ رہا ہے، لیکن یہ سب کچھ عثمان کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ اس نے نعمان کا ایک ہاتھ کاٹا، اس نے اس کے سپاہیوں کو مارا، اب نعمان نہیں چھوڑے گا۔ اوکتم بے کہتا ہے کہ 40,000 فوج بہت زیادہ، اگر وہ یہاں آ جاتے ہیں تو بہت مشکل ہوگا۔ بیندر بے کہتا ہے، آپ کو کیا لگتا ہے جتنے بھی بڑے سردار ہیں وہ ہمارا ساتھ دیں گے؟ سب سرداروں کو منع کر دیا گیا ہے، تو سوچیں جب نعمان اور اس کی فوج یہاں پر آ جائے گی تو کیا ہوگا؟ وہ سب کو یہاں پہ ختم کر دیں گے، کوئی بھی اس کی دشمنی مول نہیں لینا چاہتا۔ بینگی خاتون کہتی ہے، والدہ سلطانہ ہے، والدہ سلطانہ کی طاقت اتنی ہے کہ وہ منگول اور عثمان دونوں کو روک سکتی ہیں۔ اسی دوران ایک سپاہی اندر آتا ہے اور کہتا ہے، اوکتم صاحب، والدہ سلطانہ آئی ہیں۔ دوسری جانب عثمان صاحب اور ترگو صاحب کو دکھایا جاتا ہے۔ ترگو صاحب عثمان صاحب سے کہتے ہیں، میں وہاں پر گیا تھا عثمان صاحب، جہاں پر میں نے اپنے ساتھیوں کو ملنے کے لیے بلایا تھا، لیکن وہ وہاں پر نہیں آئے۔ میں جانتا ہوں اس اولوف نے ان کو شہید کر دیا ہوگا، ورنہ میرے لوگ کبھی بھی بھاگ نہیں سکتے۔ میرے سپاہی نے یہ بھی بتایا ہے کہ ہمارے وہاں سے جانے کے بعد والدہ سلطانہ وہاں پر آئی تھی، وہ والدہ سلطانہ اولوف کے ساتھ، کافروں کے ساتھ مل کر کام کر رہی ہیں عثمان صاحب۔ وہ غداروں کے ساتھ مل کر ہمیں منگولوں کے خلاف متحد کر رہی تھی، وہ ہمارا ساتھ کبھی بھی نہیں دے گی۔ سننے کے بعد عثمان صاحب کہتے ہیں، وہ ضرور ایناگول گئی ہوگی، وہ اولوف سے ملنے گئی ہوگی کہ اس نے اس کے حکم کے بغیر ایناگول پر حملہ کیا، لیکن وہ پھر بھی اس بات سے فائدہ اٹھائے گی۔ وہ اولوف اور اسماء سلطانہ ہمارا انتظار کر رہے ہوں گے کہ ہم وہاں پر حملہ کریں گے، لیکن حالات بہت پیچیدہ ہیں، ابھی ہم حملہ نہیں کریں گے، ہمیں جو کرنا ہوگا سوچ سمجھ کر کرنا ہوگا۔ وہ انتظار کرتے رہیں گے لیکن ہم حملہ نہیں کریں گے۔ ترگو صاحب کہتے ہیں، عثمان صاحب آخر کب تک؟ عثمان صاحب کہتے ہیں، انشاءاللہ ہم ان کو انتظار کروائیں گے، مزید انتظار کروائیں گے، وہ انتظار کر کر کے پاگل ہو جائیں گے، لیکن ابھی ہم حملہ نہیں کریں گے۔ ترگو صاحب کہتے ہیں، عثمان صاحب ایسے کیسے؟ عثمان صاحب کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی آیت ہے، ان کے فوجی بد نظمی کا شکار ہو جائیں گے، وہ منکر آپس میں ہی لڑ مر لیں گے، جب وہ آپس میں لڑیں گے میں اپنی انصاف کی تلوار لے کر ان پر حملہ کروں گا۔ ترگو صاحب کہتے ہیں کہ اب تلوار کے بنا کوئی بھی چیز ہمیں انصاف نہیں دے سکتی۔ عثمان صاحب ترگو صاحب کے کندھے پر ہاتھ رکھ کے کہتے ہیں، تم بے فکر ہو جاؤ، ہم ایناگول کو ایسے ہی نہیں جانے دیں گے، اور اگر اب ہم نے نعمان کے ہوتے ہوئے ایناگول پر حملہ کیا تو یہ ہمارے لیے اچھا نہیں ہوگا، تم بے فکر ہو جاؤ۔ ترگو صاحب کہتے ہیں، ٹھیک ہے عثمان صاحب، میں جانتا ہوں میرے بہت سارے سپاہی شہید ہو گئے ہیں، جبکہ میں نے پہلے بھی آپ کے حکم کی نافرمانی کی، لیکن اب میں ایسا نہیں کروں گا، اور اب سے میں وہی کروں گا عثمان صاحب جو آپ کا حکم ہوگا۔ تو ناظرین، اسی کے ساتھ آج کی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ یہ ایپیسوڈ آپ کو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور کمنٹ کیجیے گا اور اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا۔ میں ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔